2026 में वेनेजुएला की जमीन लर्जी, लॉस एंजलिस जल गया, स्पेन डूब गया और ये सब 1400 साल पहले लिखा जा चुका था। जरा रुकिए और सोचिए, आज 2026 है। सिर्फ चंद दिन पहले वेनेजुएला में ऐसा जलजला आया जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया। 24 जून 2026 को एक ही मिनट के अंदर 2 जलजले आए। पहला 7.2 की शिद्दत का और उसके बाद सिर्फ 39 सेकंड बाद 7.5 शिद्दत का दूसरा जलजला। कराकास की इमारतें जमीन बोस हो गईं। हजारों लोग मलबे तले दब गए। एक ऐने शाहिद ने बताया कि जब जलजला आया तो दीवारें चटकने लगीं। हमें किसी तरह दरवाजा खोलकर निकलना पड़ा। बाहर धूल का एक बादल था जिसमें कुछ नजर नहीं आता था। अमरीकी अर्जियाती सर्वे के मुताबिक हलाकतें 10,000 से 1 लाख तक पहुंच सकती हैं। इब्तदाई रिपोर्ट्स में 188 अफराद हलाक, 1520 जख्मी और 200 से ज्यादा लोग अभी भी मलबे तले दबे बताए गए। यूनिसेफ ने ऐलान किया कि मुतासर इलाकों में 39 लाख बच्चे खतरे में हैं और ये सिर्फ जून 2026 की बात है। लेकिन वेनेजुएला का ये जलजला अकेला नहीं था। 2026 के पहले 6 महीनों में ही दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों में जमीन बार बार लर्जी। जापान में जलजले आए, तुर्की की जमीन हिली, इंडोनेशिया के जजीरों पर लर्जिश हुई। लेकिन वेनेजुएला का ये जलजला इसलिए खास था क्योंकि एक ही मिनट के अंदर 2 बड़े जलजलों का आना एक इंतहाई गैर मामूली वाकया था। USGS के साइंसदानों ने बताया कि वेनेजुएला का शुमाली इलाका कैरेबियन और जनूबी अमरीकी प्लेटों के संगम पर वाक़ है, जहां जमीन के अंदर मुसलसल हरकत होती रहती है। लेकिन सितंबर 2025 में पहले 2 जलजले आए और फिर सिर्फ 9 माह बाद जून 2026 में इससे कहीं ज्यादा शदीद जलजले। माहिरीन कहते हैं कि ये खतरनाक नमूना है, लेकिन हम कहते हैं कि ये एक निशानी है, अल्लाह की निशानी जो बार बार आ रही है और जिसकी जबान सिर्फ वो समझता है जिसके दिल में ईमान हो। वेनेजुएला पहले से एक मुसीबत ज़दा मुल्क था। मुआशी बहरान, गुर्बत, सियासी इंतशार और अब उस पर यह जलजला। सोचिए, जब अल्लाह किसी कौम पर आजमाइश भेजता है तो वो अकेले नहीं आती। कुरान करीम में अल्लाह फरमाता है कि हम उन्हें आजमाते हैं मुसीबतों से, तकलीफों से, भूख से और मालो जान के नुकसान से, ताकि वो अल्लाह की तरफ लौट आए। इससे पहले 2025 में क्या हुआ? मार्च 2025 में म्यांमार में 7.7 शिद्दत के जलजले ने 3,820 लोगों को मौत के घाट उतार दिया। अगस्त 2025 में अफगानिस्तान में 6 शिद्दत के जलजले से 2200 लोग जाँ बहक हुए। सितंबर 2025 में वेनेजुएला के जोलिया और लारा के इलाकों में 6.2 और 6.3 शिद्दत के 2 जलजले आए, जिनसे 1 शख्स हलाक और 110 से ज्यादा जख्मी हुए और वसी पैमाने पर नुकसान हुआ। 2025 में कुदरती आफात से दुनिया भर में 224 अरब डॉलर का नुकसान हुआ और तकरीबन 17,200 लोग मारे गए। लेकिन क्या ये सब महज इत्तफाक है? क्या ये महज मौसमियाती तब्दीली है या कुछ और भी है? एक तरफ साइंसदान इसे मौसमियाती तब्दीलियां और क्लाइमेट चेंज का नाम देती है, दूसरी तरफ ईमान रखने वाला दिल कहता है कि ये वही निशानियां हैं जिनकी खबर हमें सदियों पहले दी जा चुकी थी। आज की वीडियो में हम आपको वो हकीकत बताएंगे जो शायद आपने पहले कभी इस जाविये से नहीं सोची। ये सैलाब, ये जलजले, ये आग, ये तूफान, क्या ये सब क़यामत की वो निशानियां हैं जिनका जिक्र 1400 साल पहले हो चुका था? और सबसे बड़ा सवाल, क्या हम बाकी आखिरी ज़माने में जी रहे हैं? आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज की वीडियो में ऐसी हकीकतें हैं जो आपको चौंका देंगी। अल्लाह ताला कुरान मजीद की सूरह नूर आयत नंबर 43 में फरमाता है, ऐ इंसान, क्या तुमने गौर नहीं किया कि अल्लाह बादलों को हाँक कर लाता है, फिर उन्हें आपस में मिला देता है, फिर उन्हें तह बतह कर देता है। फिर इंसान देखता है कि उन बादलों के दरमियान से बारिश निकलती है, आसमान से ओले बरसाता है। बस अल्लाह जिसे चाहता है नुकसान पहुंचाता है और जिसे चाहता है उसे फेर देता है। करीब है कि आसमान की बिजली की चमक निगाहों को उचक ले जाए। इस आयत मुबारका से हमें मालूम होता है कि बारिश, ओले, बिजली और जमीन की हर हरकत अल्लाह के कब्ज़े कुदरत में है। ये निज़ाम खुदकार नहीं। हर बादल, हर कतरा पानी, हर हवा का झोंका और जमीन की हर लर्जिश सिर्फ अल्लाह के फैसले के मुताबिक होती है। बादशाही अल्लाह ही के लिए है। जमीन और आसमान उसी के हुक्म के ताबे हैं और आज हम उस अजीम निज़ाम का सिर्फ एक छोटा सा हिस्सा अपनी आंखों से देख रहे हैं। 2025 और 26 में जो कुछ हुआ उसे जरा तफसील से देखते हैं। जनवरी 2025 में अमेरिका के शहर लॉस एंजलिस में प्लेसीड्स और ईटन की आग ने मिलकर 16,000 से ज्यादा इमारतें तबाह की। 482 अफराद हलाक हुए और 3,000 से ज्यादा जख्मी हुए। ये तारीख की सबसे महंगी आतिशज़दगी थी, जिसका नुकसान 112 अरब डॉलर से भी ज्यादा था। पूरी बस्तियां राख हो गईं, पूरे मोहल्ले सफाई हस्ती से मिट गए। अमेरिका, जो दुनिया की सबसे ताकतवर कौम है, बस खड़ा था और आग बुझाने के लिए दूसरे मुल्कों से मदद मांग रहा था। फिर जुलाई 2025 में अमेरिका के टेक्सास में एक ऐसा सैलाब आया जो देखने वालों के होश उड़ा गया। 4 जुलाई की रात 6 घंटों में 20 इंच बारिश हो गई। एक कैंप में 27 बच्चियां और उनके रहनुमा मारे गए।
कुल 135 लोग इस सैलाब में डूब गए। नवंबर 2025 में इंडोनेशिया के समात्रा और मलेशिया के इलाके में एक साथ 2 तूफान आए। 1800 से ज्यादा लोग मारे गए और $25 अरब का नुकसान हुआ। यह हालिया तारीख की सबसे हलाकत खेज मौसमी आफात में से एक थी। और फिर मार्च 2025 में म्यांमार 7.7 शिद्दत के जलजले ने 3820 लोग निगल लिए। अगस्त में 2025 में अफगानिस्तान में 6 शिद्दत का जलजला आया और 2200 लोग जाबाक हुए। और फिर जून 2026 में वेनेजुएला का वो जलजला जिसका जिक्र हमने शुरू में किया था। ये सब एक साल में हुआ, सिर्फ एक साल में। यहाँ रुकिए जरा, क्या ये सब इत्तफाक है या ये वही निशानियां हैं जिनकी खबर दी जा चुकी थी? हदीस पाक में आता है कि जब इंसानों में बेहयाई आम हो जाएगी और मर्द और खवातीन का इखलात ज्यादा होगा तो उनके दरमियान बदकारी आम हो जाएगी और फिर आसमानी अजाब का इंतजार करना चाहिए। जिस इलाके में जिना, बदकारी और बेहयाई आम होगी वहां जलजले, खतरनाक और लाइलाज बीमारियां फैलती हैं और पूरा इलाका आफात की वजह से बर्बाद हो सकता है। यह हकीकत आज के दौर में भी नजर आ रही है। यूरोप और मगरबी ममालिक में बेहयाई और बेपर्दगी कई दहाइयों से आम है और हालिया बरसों में वहां शदीद जलजले, आफात और समाजी इंतशार ने वाज़ेह नुकसान पहुंचाया है। लेकिन यहाँ एक सवाल उभरता है जो बहुत से लोग पूछते हैं, काफिरों के ममालिक में जहाँ कुफर और गुनाह आम है वहां इतना फसाद क्यों नहीं? जवाब यह है कि उन्हें दुनिया में मोहलत मिली हुई है और फसाद सिर्फ माल या ज़ाहिरी हालत का नहीं बल्कि जहनी बीमारी, जहनी परेशानियों और मुआशरती खराबियों से भी हजारों तरीकों से होता है। दुनिया में सबसे ज्यादा जहनी मरीज, खुदकुशी के वाकयात, तलाक़ें और बद मुआशरती रवैये अक्सर इन्हीं मुआशरों में देखे जाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब किसी कौम में बेहयाई जाहिर हो जाए तो उन पर ऐसे अमराज और आफात मुसल्लत कर दिए जाते हैं जो उनके असलाफ में न थे। और अब आते हैं क़यामत की उन निशानियों की तरफ जो हमारी आंखों के सामने पूरी हो रही हैं। हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन क़यामत की निशानियों के बारे में अक्सर पूछा करते थे ताकि वो उन फितनों और शर से अपने आप को बचा सकें। आइए हम भी यही करते हैं। पहली निशानी जो हमारी आंखों के सामने मुकम्मल हो चुकी है वो है बुलंद तरीन इमारतें बनाने का मुकाबला। सही बुखारी में निशानी बताई गई है कि क़यामत से कबल लोग बुलंद तरीन इमारतें बनाने में एक दूसरे पर सबकत ले जाने की कोशिश करेंगे। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ऊँटों और बकरियों के चरवाहे जो बरहना बदन और नंगे पांव होंगे वो एक दूसरे से मुकाबला करते हुए लंबी लंबी इमारतें बनवाने पर फख्र करेंगे। आज हम देखते हैं कि ये पेशगोई किस तरह हकीकत में तब्दील हो चुकी है। दुबई में बुर्ज खलीफा दुनिया की सबसे बुलंद इमारत है। रियाज में इमारतों का मुकाबला आज अपने उरूज पर है। जद्दा में इससे भी ज्यादा बुलंद इमारत बन रही है। अरब की इमारतें आज दुनिया की सबसे बुलंद इमारतें बन चुकी हैं। जहां कभी खैमे होते थे वहां आज आसमान को छूती इमारतें खड़ी हैं। प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो फरमाया वो मुकम्मल हो चुका है। दूसरी निशानी सरजमीन अरब का दोबारा सरसब्ज हो जाना। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि क़यामत से पहले सरजमीन अरब दोबारा सरसब्ज हो जाएगी और आज हम ये देख रहे हैं कि सऊदी अरब और अमारात में बारिशें शुरू हो चुकी हैं। मक्का और जद्दा में सैलाब आ चुके हैं। कुछ पहाड़ों पर बारिशों की वजह से सब्जा उगना शुरू हो गया है। सऊदी अरब गंदुम में खुद कफील हो चुका है। बारिशों की वजह से हुकूमत को डैम बनाने पड़ रहे हैं जिससे पानी की नहरें निकलेंगी, हरियाली बढ़ेगी और फसलें लहलहाएंगी। यूं ये पेशगोई भी अपने तकमीली मराहिल से गुजर रही है। आज हम अपनी आंखों से देख रहे हैं कि जो कुछ मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वह हकीकत बनकर सामने आ रहा है। तीसरी निशानी है शाम की तबाही। हदीस मुबारका में इरशाद है कि जब अहले शाम तबाही और बर्बादी का शिकार हो जाएंगे तो फिर तुम में कोई खैर बाकी न रहेगी। हदीस मुबारका की रूह से शाम और अहले शाम से उम्मत मुस्लिमा का मुस्तकबिल वाबस्ता है। अगर मुल्क शाम बर्बाद होता रहा तो पूरी उम्मत मुस्लिमा की भलाई मुमकिन नहीं। और हकीकत यह है कि शाम पर सालों से जंग, तबाही और खून रेजी ने लाखों बेगुनाह लोगों की जानें ली हैं। लातादाद लोग जख्मी या माजूर हो चुके हैं और मुल्क का बेशतर हिस्सा मलबे का ढेर बन चुका है। चाहे इसराइल हो, रूस हो या अमेरिका, हर कोई इस खित्ते में किसी न किसी बहाने से मौजूद है। असल हदफ जजीरतुल अरब है। अरब ममालिक में अदम इस्तेहकाम पैदा करना उसी साजिश का हिस्सा है। चौथी निशानी है फितना दज्जाल की तैयारी। क़यामत से पहले एक बहुत बड़ी निशानी जाहिर होगी और वो है फितना दज्जाल। दज्जाल बनी आदम की नस्ल से होगा और ये एक हकीकी इंसान होगा, ना किसी टेक्नोलॉजी या ताकतवर हथियार का नाम। दज्जाल का लफ्ज दरअसल दजल और फरेब के माने रखता है, यानी वो अपनी चालाकी, जादू और फरेब के जरिए लोगों को बरगलाएगा और अपनी मर्जी मुसल्लत करेगा। दुनिया में जितने भी धोखे और फरेब मौजूद हैं, दज्जाल उन सबसे बड़ा फितना और सबसे बड़ा जालसाज होगा। आज के दौर में हम यही देख रहे हैं। सोशल मीडिया, झूठी खबरें, फर्जी शख्सियात और जाली इल्म के जरिए लाखों लोग धोखे में पड़े हुए हैं। लोग वो चीजें सच मान लेते हैं जो हकीकत में झूठ हैं और अपनी आंखों से देखने के बावजूद फरेब में मुब्तला हो जाते हैं।
آج آرٹیفیشل انٹیلیجنس نے ڈیپ فیک ویڈیوز بنانا شروع کر دی ہیں جن میں کسی بھی شخص کا چہرہ لگا کر کچھ بھی بلوایا جا سکتا ہے۔ آج وہ چیزیں ہو رہی ہیں جو 10 سال پہلے صرف خیال میں بھی نہ آ سکتی تھیں۔ یہی وہ جدید شکل ہے دجال کے فتنے کی، اور ہمیں دعا پڑھنے کی تلقین فرمائی گئی تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس عظیم فریب سے محفوظ رکھ سکے۔ اور یہاں ایک اور نشانی بھی ہے جو 2025 اور 26 میں واضح طور پر نظر آ رہی ہے۔ وہ نشانی ہے دنیا بھر میں مسلمانوں کا کمزور ہونا اور ہر طرف سے مغلوب ہونا۔ کتاب فتن میں آیا ہے کہ آخری زمانے میں مسلمان ہر طرف سے مغلوب ہوں گے، مسلسل جنگیں ہوں گی اور مسلمانوں کی آپسی خانہ جنگی ہوگی۔ آج یہ سب کچھ ہماری آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہے۔ فلسطین میں خون بہہ رہا ہے، یمن میں جنگ ہے، سوڈان میں قتل و غارت ہے، افغانستان میں ابھی تک امن نہیں، اور کشمیر میں مسلمان دہائیوں سے مظلوم ہیں۔ اور پھر وہ نشانی جو خاص طور پر ہمارے خطے سے متعلق ہے۔ 2025 میں بھارت اور پاکستان کے درمیان کشیدگی ایک بار پھر اس مقام تک پہنچی کہ دنیا نے سانس روک لیا۔ دونوں ایٹمی طاقتیں آمنے سامنے تھیں۔ یہ محض سیاسی کشمکش نہیں، یہ اس بڑے مارکے کی تیاری کی ابتدائی مراحل ہیں جسے غزوہ ہند کہا گیا ہے۔ اور جب یہ مارکا ہوگا تو احادیث کے مطابق اس لشکر کے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے جو اللہ کی راہ میں ہند کی طرف جائے گا۔ اور یہ وہ موقع ہے جس کا انتظار امت مسلمہ کو ہے۔ دریائے فرات کا خشک ہونا بھی ایک ایسی ہی نشانی ہے جس کا ذکر احادیث میں صراحت کے ساتھ موجود ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قریب ہے کہ دریائے فرات خشک ہو جائے اور اس میں سے سونے کا پہاڑ ظاہر ہو۔ اور آج سائنسدان بتا رہے ہیں کہ دریائے فرات کا پانی تیزی سے کم ہو رہا ہے۔ ترکی، شام اور عراق کے درمیان پانی کے تنازعات بڑھ رہے ہیں۔ ڈیموں کی تعمیر اور خشک سالی نے دریا کی سطح کم کر دی ہے۔ یہ بھی ایک ایسی نشانی ہے جو ہماری آنکھوں کے سامنے پوری ہو رہی ہے۔ 5ویں نشانی ہے غزوہ ہند کی طرف بڑھنا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، میری قوم کا ایک لشکر وقت آخر کے نزدیک ہند پر چڑھائی کرے گا اور اللہ تعالیٰ اسے فتح نصیب کرے گا، یہاں تک کہ وہ ہند کے حکمرانوں کو بیڑیوں میں جکڑ کر لائیں گے اور اللہ اس لشکر کے تمام گناہ معاف فرما دے گا۔ پھر وہ لشکر واپس رخ کرے گا اور شام میں موجود حضرت عیسیٰ ابن مریم کے ساتھ مل جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا، اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو میں اپنا سب کچھ بیچ کر اس لشکر کا حصہ بنوں گا۔ اور آج ہند و پاک کی کشمکش اور بڑھتے حالات نشان دے رہے ہیں کہ غزوہ ہند کی طرف رخ ہو رہا ہے۔ 2025 میں بھی ہند و پاک کے درمیان کشیدگی بڑھی اور دنیا کو ایک بڑے تصادم کا خدشہ پیدا ہوا۔ یہ محض سیاسی کشمکش نہیں، یہ اس پیش گوئی کے ابتدائی مراحل ہیں جو احادیث میں بیان ہوئے۔ اور پھر آتی ہے وہ نشانی جو باقی تمام نشانیوں کو جوڑتی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ خشکی اور تری میں فساد ان گناہوں کے باعث پھیل گیا جو لوگوں نے کیے، تاکہ اللہ انہیں برے اعمال کا مزہ چکھا دے اور وہ واپس راستے پر آئے۔ خشکی سے مراد انسانی آبادیاں ہیں اور تری سے مراد سمندر، سمندری راستے اور ساحلی آبادیاں۔ فساد کا مطلب ہر وہ بگاڑ ہے جو انسانوں کے معاشرے اور آبادیوں میں امن و سکون کو تباہ کر دے، ان کے عیش و آرام میں خلل پیدا کرے یا معاشرتی اور اخلاقی حدود پامال ہو جائیں۔ اور یہ فساد کیوں آتا ہے؟ اللہ تعالیٰ بعض اوقات اپنی بلائیں اور آفات بھیجتا ہے، جسے قحط، بیماری، خوف، وبائیں، زلزلے، طوفان اور سیلاب۔ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ لوگ اپنی غلطیوں کا احساس کریں، گناہوں سے باز آئیں اور اللہ کی طرف رجوع کریں۔ یہاں ایک اور بات بھی سمجھنا ضروری ہے، یہ آفات صرف دور دراز کے ملکوں میں نہیں آ رہی، یہ ہمارے اپنے گھر کے قریب بھی آ رہی ہیں۔ پاکستان میں 2025 اور 26 میں بھی بارشوں اور سیلابوں نے تباہی مچائی۔ شمالی علاقوں میں پورے سال کی بارش ایک ہی دن میں برس گئی، بستیاں پانی میں بہہ گئیں، گاؤں اجڑ گئے، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گئے اور بڑے بڑے پتھر پانی میں تیرتے ہوئے نظر آئے۔ لوگ اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے پیاروں کو کھو رہے ہیں، پورے خاندان بہہ گئے اور ہر طرف تباہی کا سما تھا۔ لیکن اس سب کے باوجود کیا ہم نے سوچا، کیا ہم نے اپنے گناہوں پر غور کیا، کیا ہم نے اللہ کی طرف رجوع کیا؟ ایک عالم نے بہت خوبصورت بات کہی کہ جب اللہ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو اسے تکلیف دے کر اس کی طرف بلاتا ہے، کیونکہ تکلیف میں انسان اللہ کو یاد کرتا ہے جبکہ آرام میں بھول جاتا ہے۔ تو یہ آفات دراصل اللہ کی رحمت کا ایک اندازہ ہے کہ وہ اپنے بندوں کو جھنجھوڑ رہا ہے، انہیں بیدار کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے، اے انسان، ابھی وقت ہے، ابھی توبہ کر لے، اب بھی اپنی زندگی درست کر لے، کیونکہ ایک دن آئے گا جب نہ توبہ قبول ہوگی، نہ وقت ہوگا اور نہ موقع ہوگا، اور وہ دن قیامت کا دن ہوگا۔ آج بے حیائی، ظلم، زکوٰۃ نہ دینا، سود و جوا، لوگوں کے مال پر ناحق قبضہ اور دیگر برائیاں عام ہو گئی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ لوگ مختلف مہلک بیماریوں جیسے ایڈز، کینسر اور خطرناک امراض میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ ظلم و بربادی، دشمنی، قتل و غارت گری، زلزلے، سیلاب، طوفان اور اقتصادی نقصان سب اسی کا نتیجہ ہیں۔
اور یاد رکھیے وہ معاشرے جو اللہ کی اطاعت پر قائم ہوں اور عدل و انصاف کی بنیاد پر چلیں، وہاں اللہ کی طرف سے خیر، برکت اور سکون نازل ہوتا ہے، اور وہ معاشرے جو گناہ میں ڈوب جائیں وہاں یہی بارشیں، یہی زلزلے اور یہی طوفان آفت بن کر آتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک بدکار آدمی فوت ہو جاتا ہے تو بندے، شہر، درخت اور جانور سب اس سے آرام محسوس کرتے ہیں، یعنی گناہگار انسان کا وجود نہ صرف اپنے لیے بلکہ اپنے پورے ماحول کے لیے تکلیف کا سبب ہوتا ہے۔ تو اب سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ ہم کیا کریں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہدایت دی وہ بالکل واضح ہے۔ موبائل کا بیجا استعمال چھوڑ دیجئے، رات دیر تک جاگنا چھوڑ دیجئے، فیشن اور غیروں کا انداز اپنانا چھوڑ دیجئے اور نمازوں کو ترک کرنا چھوڑ دیجئے، ورنہ آزمائش کا مقابلہ مشکل ہو جائے گا۔ لیکن ان تمام نشانیوں کے درمیان ایک اور اہم سوال ہے جو ہر مسلمان کو خود سے پوچھنا چاہیے، کیا ہم نے ان آفات سے کوئی سبق سیکھا؟ وینزویلا میں زلزلہ آیا تو دنیا نے کچھ دن خبریں دیکھی اور پھر بھول گئی۔ لاس اینجلس جلا تو سوشل میڈیا پر کچھ پوسٹیں آئیں اور پھر لوگ اگلی خبر کی طرف بڑھ گئے۔ اسپین میں سیلاب آیا تو کچھ ویڈیوز وائرل ہوئیں اور پھر سب بھول گئے۔ لیکن کیا اللہ چاہتا ہے کہ ہم بھولیں؟ نہیں، اللہ چاہتا ہے کہ ہم سوچیں، غور کریں اور اپنی زندگیاں بدلیں۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب تم زلزلہ دیکھو تو اللہ کا ذکر کرو، اس سے دعا کرو اور استغفار کرو۔ یعنی ہر آفت ایک موقع ہے اللہ کی طرف لوٹنے کا، ہر زلزلہ ایک پکار ہے کہ اے انسان سنبھل جا، ہر سیلاب ایک یاد دہانی ہے کہ تیری زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ آج ہم اپنے گھروں میں آرام سے بیٹھے زندگی گزار رہے ہیں، لیکن وینزویلا کے وہ لوگ جو صبح اٹھے، کام پر گئے، بچوں کو اسکول بھیجا اور شام کو جب گھر لوٹنے لگے تو زمین ہل گئی اور لمحوں میں ان کا سب کچھ مٹی میں مل گیا۔ کیا انہیں معلوم تھا کہ یہ ان کا آخری دن ہے؟ نہیں۔ کیا ہمیں معلوم ہے کہ کل کیا ہوگا؟ نہیں۔ تو پھر یہ لمحہ ہے، یہ آج، یہ ابھی، یہ ہمارے لیے ایک موقع ہے، توبہ کا موقع، نماز کا موقع، اللہ کی طرف لوٹنے کا موقع۔ آج وینزویلا میں زمین لرزی، کل یہ کہیں اور بھی ہو سکتا ہے۔ آج لاس اینجلس میں آگ لگی، کل یہ آگ کسی اور شہر میں بھی لگ سکتی ہے۔ آج اسپین میں سیلاب آیا، کل یہ سیلاب کسی اور جگہ بھی آ سکتا ہے۔ لیکن جو شخص اللہ سے لو لگا لے، جو نماز کو پکڑ لے، جو گناہوں سے توبہ کر لے، اللہ اسے ان آفات سے محفوظ رکھتا ہے، کیونکہ قرآن میں اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ جو اللہ سے ڈرے اللہ اس کے لیے راستہ نکال دیتا ہے اور اسے وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوتا۔ یہ آفات، یہ زلزلے، یہ سیلاب، یہ آگ، یہ سب اللہ کی طرف سے ایک پیغام ہے۔ پیغام یہ ہے کہ واپس آ جاؤ، گناہوں سے توبہ کر لو، نمازیں پڑھو، اپنے رب کی طرف پلٹ آؤ، کیونکہ 1400 سال پہلے جو لکھا جا چکا تھا وہ آج ہماری آنکھوں کے سامنے حقیقت بن رہا ہے۔ ایک نشانی کے بعد دوسری نشانی ظاہر ہو رہی ہے، ایک پیش گوئی کے بعد دوسری پیش گوئی پوری ہو رہی ہے، اور جب یہ سب نشانیاں پوری ہو جاتی ہیں تو پھر جو آتا ہے اس کا نام قیامت ہے۔ آئیے آخر میں دعا کرتے ہیں، اے اللہ ہمیں گناہوں سے محفوظ رکھ، آفات اور بلاؤں سے بچا، اور ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی اور سکون عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ اور اگر آپ قیامت کی بڑی نشانیوں کے بارے میں مزید جاننا چاہتے ہیں، دجال کون ہے، امام مہدی کب آئیں گے اور آنے والے فتنوں سے کیسے بچنا ہے، تو ہمارے چینل مسلم میٹرز ٹی وی کو ابھی سبسکرائب کریں، گھنٹی دبائیں اور اگلی ویڈیو کا انتظار کریں۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں ہم نے جو کچھ بتایا اسے ایک بار پھر سوچئے۔ 2025 میں میانمار کا زلزلہ جس نے 3820 لوگوں کو نگل لیا، افغانستان کا زلزلہ جس نے 2200 جانیں لے لیں، لاس اینجلس کی آگ جس نے 482 لوگوں کی جانیں لیں اور 112 ارب ڈالر کا نقصان کیا، ٹیکساس کا سیلاب جس نے 135 لوگوں کو ڈبو دیا، انڈونیشیا اور ملیشیا کے طوفان جن سے 1800 سے زیادہ لوگ مارے گئے، اور پھر جون 2026 میں وینزویلا کا وہ دوہرا زلزلہ جس نے ہزاروں لوگوں کی زندگیاں چھین لیں۔ یہ سب کچھ ایک سال سے کچھ زیادہ عرصے میں ہوا۔ صرف ایک سال میں 224 ارب ڈالر کا نقصان اور 17,000 سے زیادہ اموات۔ لیکن یہ صرف اعداد و شمار نہیں، یہ اللہ کی نشانیاں ہیں، یہ وہ علامات ہیں جن کا ذکر 1400 سال پہلے ہو چکا تھا۔ بلند عمارتوں کا مقابلہ پورا ہو چکا، سرزمین عرب کا سرسبز ہونا ہو رہا ہے، شام کی تباہی ہو چکی، دجال کے فتنے کی تیاری ہو رہی ہے، غزوہ ہند کی طرف بڑھنا شروع ہو چکا ہے، دریائے فرات خشک ہو رہا ہے، اور یہ زلزلے، یہ سیلاب، یہ آگ، یہ سب اسی کہانی کا حصہ ہیں۔ تو آپ خود ہی فیصلہ کریں کہ یہ سب محض اتفاق ہے یا یہ اللہ کی وہ پکار ہے جو ہر زلزلے کے ساتھ، ہر سیلاب کے ساتھ، ہر طوفان کے ساتھ ہمیں بار بار یاد دلا رہی ہے کہ واپس آ جاؤ، اپنے رب کی طرف لوٹ آؤ، کیونکہ وقت تیزی سے گزر رہا ہے اور قیامت قریب آ رہی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں عقل اور سمجھ عطا فرمائے، گناہوں سے توبہ کی توفیق دے اور آفات و مصیبتوں سے محفوظ رکھے، آمین یا رب العالمین۔ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو وہ حقیقت دکھائیں گے جو آنے والے وقت کا سب سے بڑا سچ ہے۔